फिर ये बुकती की बात करते हैं कि बुकती के ऊपर ट्रायल। मैं ये नहीं अपने आप को सिर्फ ये कि वो गलती हो गई थी जो ये करते हैं, ये बड़ी गलती हो गई इनकी जिन्होंने ये किया है, ट्राई करना चाहिए। कोई गलती नहीं हुई, बिल्कुल सही हुआ जो बुकती का वहां हुआ है बलूचिस्तान में। आप मुझे बताएं कि एक शख्स है जिसके लोग अपने आप को बीए बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी पाकिस्तान से अलग होने की सोच रहे हैं। एक दिन में सुई प्लांट जो हमारा बहुत बड़ा प्लांट है उसके ऊपर 450 रॉकेट फायर कर दिए सुई प्लांट पे। किसी की क्या जुर्रत बनती है कि वो पाकिस्तान को चैलेंज कर सके और कहे कि हम पाकिस्तान से अलग होना चाहते हैं, ग्रेटर बलूचिस्तान या बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी। इट वाज राइट। और अगर दोबारा कभी मौका मिला ऐसी बात हुई दोबारा वही करूंगा, दोबारा वैसे ही कुछ लेंगे। फ्रेंड्स, नवाब अकबर बुगटी बैक वक्त मुतजाद शख्सियत के मालिक थे। जहां एक तरफ वो जदीद इंग्लिश लिटरेचर और मगरबी फलसफे के दिलदादा थे, वहीं दूसरी तरफ बेगुनाही साबित करने के लिए अपने ही कबीले के लोगों को कोयलों पर चलाते थे। न जाने लोग इन्हें किस रंग में याद रखते कि फिर एक सानहा हो गया और इस सानहे ने नवाब अकबर बुगटी की तारीख को एक अलग रंग दे दिया। हुआ कुछ यूं कि 3 जनवरी 2005 की एक सर्द रात पाकिस्तान पेट्रोलियम अस्पताल सुई की डॉक्टर शाजिया खालिद अपने कमरे में तन्हा सो रही थीं कि रात 2 बजे इनके कमरे का दरवाजा खुला और एक शख्स मास्क पहने अंदर दाखिल हुआ। इसने बंदूक के जोर पर डॉक्टर शाजिया के साथ ज्यादती की और इस पर तशद्दुद किया। इसके बाद डॉक्टर शाजिया को टेलीफोन की तार से बांधकर फरार हो गया। सुई फील्ड हॉस्पिटल के चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर उस्मान और सिक्योरिटी एहलकारों ने डॉक्टर शाजिया से जबरदस्ती एक बयान पर दस्तखत करवाए कि इनके साथ डकैती की वारदात हुई है और वो कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाना चाहती। इनके कमरे के तमाम सबूत मिटा दिए गए और इन्हें मजबूर किया गया कि वो मुल्क छोड़कर चली जाएं। फ्रेंड्स, जनवरी में ये सानहा हुआ और मार्च के दरमियान में डॉक्टर शाजिया लंदन जा चुकी थीं और ये केस आज तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका। लेकिन इन 3 महीनों में सुई में बहुत कुछ बदल चुका था। डॉक्टर शाजिया पर हमले और ज्यादती का इल्जाम पाक फौज के एक कैप्टन हमाद पर लगाया जा रहा था। अगरचे ये इल्जाम किसी भी मौका पर डॉक्टर शाजिया ने खुद नहीं लगाया। वो बीबीसी के पहले इंटरव्यू में कह चुकी थीं कि वो ज्यादती करने वाले शख्स को नहीं पहचान सकती। 3 माह के दौरान और इसके बाद ये केस अदालत में भी किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंचा और शनाख्त परेड में भी डॉक्टर शाजिया के सामने जो लोग पेश किए गए वो इनमें से किसी को भी अपना मुजरिम करार नहीं दे सकी। यही वजह थी कि सुई जो डेरा बुगटी का इलाका था वहां के सरदार नवाब अकबर बुगटी मुतहरिक हो गए क्योंकि वाकया इनके इलाके में हुआ था। इसलिए इन्होंने और बलोच कौम परस्तों ने इसे अपनी मेहमान डॉक्टर से ज्यादती और अपनी गैरत पर एक बड़ा हमला तस्वर किया। अकबर बुगटी और मरी कबाइल जो पहले भी वफाक के रवैये से खुश नहीं थे, इस सानहे के बाद और सीख पा हो गए। अकबर बुगटी का हुकूमत से ये मुतालबा था कि पाक फौज के कैप्टन हमाद और दीगर मुबैना मुल्जिमान कबाइली रवायत के मुताबिक जिरगे में आएं और दहकते कोयलों पर चल कर दिखाएं और इसके बाद ही ये मामला हल होगा। लेकिन हुकूमत ने इनका ये मुतालबा मानने से इनकार कर दिया। बुगटी कबाइल इससे और नाराज हो गए और इन्होंने सुई फील्ड पर राक्टों, मार्टर गोलों और AK-47 राइफल से हमले शुरू कर दिए। फ्रेंड्स, सुई फील्ड जहां से पाकिस्तान की 45% गैस सप्लाई की जाती थी मुकम्मल तौर पर बंद हो गई। कराची और लाहौर समेत मुल्क के कई बड़े बड़े शहरों में गैस की सप्लाई मुकम्मल तौर पर बंद हो गई। हुकूमत ने हालात पर काबू पाने के लिए बुगटी कबाइल के सरदार अकबर बुगटी से बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन अकबर बुगटी ने जवाबन डॉक्टर शाजिया के मुजरिमों को पकड़ने से पहले कोई भी बात करने से इनकार कर दिया। डॉक्टर शाजिया के मुलजिम तो ना पकड़े जा सके, लेकिन जनरल परवेज मुशर्रफ ने अकबर बुगटी पर रियासत को चैलेंज करने पर फौजी एक्शन का आगाज किया, जिसको बाद में इन्होंने जस्टिफाई भी किया। जनरल परवेज मुशर्रफ ने बलूचिस्तान में टैंक्स, हेलीकॉप्टर्स और मजीद 4,500 फौजी भेज दिए। जनरल परवेज मुशर्रफ ने धमकी भी दी कि अगर कौमी तंसीबात पर हमले बंद न हुए तो ऐसा जवाब दिया जाएगा कि पता भी नहीं चलेगा कि कहां से हिट हुए। परवेज मुशर्रफ के ऐसे बयानात के बाद डेरा बुगटी बाकायदा तौर पर मैदान जंग बन गया और फिर 17 मार्च को डेरा बुगटी पर एक बड़ा हमला हुआ। इस हमले में 30 से ज्यादा अफराद मारे गए।
اکبر بگٹی کے ڈیرے کو بھی شدید نقصان پہنچا اور اس موقع پر سیکورٹی ایجنسیز کی طرف سے ڈیرہ بگٹی کو خالی کرانے کے آرڈرز جاری کر دیے گئے، لیکن وہاں کے بہت سے لوگوں نے علاقہ چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ فرینڈز، یاد رہے کہ نواب اکبر بگٹی قبائل کے سردار تھے، لیکن بگٹیوں کے تمام چھوٹے قبیلے ان کے ساتھ نہیں تھے۔ کچھ چھوٹے قبائل ان کے خلاف بھی تھے اور ان میں کلپر بگٹی اور مسوری بگٹی بھی شامل تھے۔ کلپر بگٹی قبائل سے نواب اکبر بگٹی کی شدید دشمنی تھی۔ دونوں اطراف کے لوگ ایک دوسرے کے ہاتھوں کئی بار مارے جا چکے تھے، اور جس وقت کی ہم بات کر رہے ہیں اس وقت نواب اکبر بگٹی نے کلپر بگٹی کے 70 سے 80 ہزار لوگوں کو بلوچستان چھوڑنے پر مجبور کیا تھا، اور یہ لوگ سندھ اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں در بدر بھٹک رہے تھے۔ اس آپریشن میں ایک بلوچ جرگہ جو کہ جنرل پرویز مشرف کا ساتھ دے رہا تھا، اس میں کلپر اور مسوری بگٹی قبائل کے لوگ شامل تھے۔ جس وقت جنرل پرویز مشرف نے اکبر بگٹی کے خلاف محاذ گرم کیا، اس وقت کچھ سیاستدان جو جنرل پرویز مشرف کے سیاسی ساتھی تھے وہ اس معاملے کو بات چیت سے حل کرنا چاہتے تھے۔ مارچ میں انہی سیاستدانوں کا ایک وفد ڈیرہ بگٹی گیا اور اکبر بگٹی سے ملا۔ اکبر بگٹی نے عالمی میڈیا کے سامنے بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کے صوبے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور ڈاکٹر شازیہ کا سانحہ اس کی ایک تازہ مثال ہے۔ فرینڈز، اس وقت جنرل پرویز مشرف کے ہاتھوں بنی حکمران سیاسی جماعت کاف لیگ کے صدر چودھری شجاعت حسین تھے، اور یہاں پر ایک خاص بات یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین کے خاندان پر اکبر بگٹی کا ایک بہت بڑا خاندانی احسان تھا۔ فرینڈز، ہوا کچھ یوں تھا کہ 70 کی دہائی میں جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم تھے تو ذوالفقار علی بھٹو کو جن سیاسی رہنماؤں نے پریشان کر رکھا تھا ان میں چودھری شجاعت حسین کے والد چودھری ظہور الہی بھی شامل تھے۔ یہ وہ لیڈر تھے جن کے خلاف بھٹو دور میں بھینس چوری جیسے مقدمات درج کروائے جاتے اور پھر اسی مقدمے میں سیاستدانوں کو گرفتار کر لیا جاتا۔ ایسے ہی ایک کیس میں چودھری ظہور الہی پر بلوچستان میں اسلحہ سمگل کرنے اور علیحدگی پسندوں کو دینے کا الزام لگا کر بلوچستان کے علاقے کوہلو کی ایک جیل میں قید کروا دیا گیا۔ چودھری شجاعت حسین کے مطابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اکبر بگٹی کو پیغام بھجوایا کہ وہ چودھری ظہور الہی کو پولیس مقابلے میں قتل کروا دیں۔ اس وقت اکبر بگٹی بلوچستان کے گورنر تھے اور انہوں نے اس سازش میں شامل ہونے سے نہ صرف صاف انکار کر دیا بلکہ چودھری ظہور الہی کی حفاظت بھی کی۔ انہوں نے چودھری ظہور الہی کو اپنی حفاظت میں بلوچستان سے ان کے گھر پہنچا دیا۔ چودھری شجاعت حسین نے آخری کوشش کے طور پر اکبر بگٹی سے رابطہ کر کے ان سے ملاقات کا وقت مانگا۔ ایسا لگتا تھا کہ چودھری شجاعت حسین جنرل مشرف کے ارادوں کو بھانپ چکے تھے اور وہ اکبر بگٹی کی جان بچانا چاہ رہے تھے۔ نواب اکبر بگٹی نے جواب میں چودھری شجاعت حسین سے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے رابطہ کرنے سے کیا وہ 60 افراد جو FCC کی فائرنگ سے 3 روز پہلے جاں بحق ہو گئے زندہ ہو جائیں گے؟ پھر اکبر بگٹی نے شاید تاریخی حوالہ ذہن میں رکھتے ہوئے دوسرا شکوہ کیا کہ مسلم لیگ قائد جس کے صدر چودھری شجاعت حسین ہیں، انہی کے دور میں ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد نواب اکبر بگٹی نے کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ آپ مخلصانہ کوششیں کر رہے ہیں، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ طاقت ان کے پاس نہیں کسی اور کے پاس ہے۔ اکبر بگٹی کا اشارہ یقیناً جنرل پرویز مشرف کی طرف تھا۔ اس رابطے کے چند دن بعد یعنی 24 مارچ کو چودھری شجاعت حسین اکبر بگٹی کے گھر ڈیرہ بگٹی چلے گئے۔ اس وقت ڈیرہ بگٹی ایک میدان جنگ کا منظر پیش کر رہا تھا۔ جگہ جگہ مورچہ بند مسلح لوگ تھے اور فوجی چیک پوسٹیں بھی قائم تھیں۔ فرینڈز، چونکہ یہ ایک کافی لمبا ٹاپک ہے لہٰذا ایک ویڈیو میں کور کرنا کافی مشکل تھا۔ اس پورے معاملے کی باقی تفصیل میں آنے والی نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ جنرل پرویز مشرف اور نواب اکبر بگٹی کے درمیان کیا معاملات ہوئے اور ان کا کیا نتیجہ نکلا۔ اس ویڈیو کا پارٹ 2 دیکھنے کے لیے سٹوری فیکٹس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ مزید آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔